कुछ माह बाद देवर से मेरी बेतकल्लुफी बढ़ गई। गर्मियों के दिन थे, देवर को लस्सी पराठा देने जमीनों पर गई, मगर उस रोज मेरे तो होश उड़ गए जब रेलू कट्टे ने बेरी के दरख्त के नीचे, दोपहर के 3 बज रहे थे, सख्त गर्मी का मौसम था। हर कोई गर्मी की तपिश से ऐसे चल रहा था कि सूरज आसमान के बजाय सर पर ही खड़ा हो। दूर दूर तक कोई चरिंद परिंद नजर नहीं आ रहा था। हर तरफ ऐसा सन्नाटा छा रहा था जैसे सभी गर्मी से निढाल छुपे बैठे हों। दोपहर के इस पहर में मुझे मजबूरन खाना खुद ही खेतों में ले जाना पड़ा, क्योंकि मेरी सास बीमार थी, वरना खाना वो खुद ही मेरे देवर को खेतों में देने जाती थी। मेरा शौहर भी जरूरी काम से शहर गया था। एक हाथ में खाने का टिफिन पकड़े और दूसरे हाथ में लस्सी। एक छोटे से मटके में लस्सी डाले मैं पसीने से शराबूर खेतों तक पहुंची थी कि सामने मेरी नजर एक ऐसे मंजर पर पड़ी जिसे देखकर दिल कांप सा गया। मेरा देवर बेरी के दरख्त के नीचे चादर बिछाए बैठा था। जिससे ही मैंने उसे देखा तो मेरे होश उड़ गए। मेरा नाम समीना है और मैं मुल्तान में अपने वालिदैन और अपने 2 भाइयों के साथ रहती थी। अभी मैंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट ही की थी कि मेरे वालिद के बहुत ही अच्छे दोस्त के बेटे का रिश्ता मेरे घर आ गया। लेकिन वो गांव में रहते थे और खेती बाड़ी का काम करते थे। शायद मेरी किस्मत में गांव जाना ही लिखा था। मुल्तान के करीब एक छोटे से गांव में मेरी शादी हो गई। मलिक करीम बख्श बहुत अच्छे मिजाज के इंसान थे, पढ़े लिखे भी थे और साथ साथ जिम्मेदारा भी संभालते थे। उनकी गंदम की फसलें थी, खेती बाड़ी का सारा काम मेरे देवर ने संभाल रखा था। गंदम की लेन देन के मामलात में सब मेरे शौहर देखते थे। ससुराल वाले बहुत सुलझे हुए शरीफ घराने के लोग थे। मलिक करीम बख्श बहुत ही अच्छे और नेक दिल के सादा इंसान थे। देहाती माहौल होने के बावजूद वो मेरा हर तरह से ख्याल रखते थे। मेरे शौहर मलिक करीम बख्श के एक भाई और एक बहन थे जो कि अभी गैर शादीशुदा थे। मेरी शादी को अभी कुछ ही दिन हुए थे कि मैंने घर के सारे कामकाज संभाल लिए। सास ने जब ये सब देखा कि मैं खुद ही आगे बढ़कर सारे काम संभाल लिए हैं तो वो भी मुझसे प्यार जताने लगी और मेरी तारीफों के पुल बांध देती। सास को राजी देखा तो मैंने नन के काम भी संभाल लिए। मलिक करीम बख्श की बहन सारा भी मुझसे बहुत अपनाइयत से पेश आने लगी। मुझे बस अपने देवर की समझ नहीं आती थी। लंबी लंबी मूंछों पर तेल लगाकर हर वक्त हाथ फेरता रहता। मुझे उससे खौफ सा महसूस होता था, मगर वो संजीदा संजीदा से रहता, कम कम बोलता, जरूरत से ज्यादा कोई बात नहीं करता था। मगर मैं तब हैरान और परेशान हुई जब शादी के फौरी बाद उस पड़ोस की सारी औरतें नई नवेली दुल्हन को देखने हमारे घर आन पहुंची। गांव में औरतों को नई दुल्हन देखने का बड़ा शौक होता है। एक चलती है तो सारा गांव उठकर चल पड़ता है। मुझे देखकर कोई औरत मेरे हाथ में 100 रुपए रख देती तो कोई 200। अभी सब औरतें मेरे ही गिर्द जमकट्टा लगाए बैठी थी जब मेरा देवर खेतों में जाने के लिए सेहन से होते हुए वहां से बाहर निकल गया। उसे देखते ही सब औरतों ने एक अजीब और गरीब नाम से पुकारा। वो मेरे देवर रहीम बख्श को रेलू कट्टा कह रही थी। उन औरतों के चेहरे पर मेरे देवर को देखकर अजीब और गरीब किस्म के तासुरात थे, हैरत और खौफ के मिले जुले से। रहीम बख्श को देखकर मुझे भूल भाल कर सब औरतें आपस में सर जोड़कर गुफ्तगू करने लगी। मुझे ये तो समझ आ गई थी कि वो रहीम बख्श के बारे में बातचीत कर रही थी, लेकिन उसे रेलू कट्टा कह रही थी। न जाने क्यों रेलू कट्टा क्या होता है। मैंने ये लफ्ज पहली बार सुना था, सुनने में भी अजीब सा था। मैंने औरतों की बातें सुनने की कोशिश की पर मैं ठीक से कुछ समझ न पाई। मेरे दिमाग में इस रेलू कट्टे को लेकर बहुत से सवालात जन्म ले रहे थे। मैं घबरा सी गई थी। कट्टे का मतलब तो शायद काटना होता है, लेकिन ये रेलू क्या होता है। खैर थोड़ी देर बाद वो सब औरतों ने एक एक करके अपने घर की राह ली। मैंने भी रेलू कट्टे को जहन से निकाला और अपनी पहली रात का इंतजार करने लगी। थोड़ी देर बाद शौहर तिल्ले वाला खुस्सा शेरवानी पहने कमरे में आया तो मेरे दिल के तार बजने लगे और फिर वो रात मेरी जिंदगी की सबसे हसीन रात बन गई थी। वक्त के साथ साथ मैंने काफी हद तक खुद को उनके माहौल के मुताबिक ढाल लिया था। मेरा देवर रहीम बख्श बहुत ही गुस्से वाला इंसान था। खाना पानी देने में अगर देर हो जाती तो वो चिल्लाने लगता। एक तो वो मलिक करीम बख्श की तरह पढ़ा लिखा नहीं था, फिर पूरा दिन खेतों में काम कर करके घर आते ही उसे शिद्दत से भूख लगती थी, इतनी कि उससे बर्दाश्त नहीं होती। एक वक्त में वो 11 रोटियां आराम से खा लेता था। रहीम बख्श तो पहले ही मुझसे ज्यादा बात नहीं करता था। उसकी बहन सारा उसे कभी कभी कुछ कह भी देती तो उसे डांट दिया करता। एक दिन सारा रहीम बख्श के लिए पानी का गिलास लेकर उसके कमरे में उसे देने के लिए गई कि अचानक पानी के गिलास के टूटने की आवाज आई। उधर मलिक करीम बख्श और उसके वालिदैन रहीम बख्श के कमरे में गए। रहीम बख्श जोर से सारा पर चिल्ला रहा था। मैं भी उधर दरवाजे के बाहर खड़ी देख रही थी। जब मैंने उसको सारा को डांटते हुए देखा तो मैं कपकपाने लगी। रहीम बख्श की आंखें सुर्ख लाल हो रही थी। रहीम बख्श को अपने गुस्से पर काबू नहीं था। वो चिल्लाकर सारा से कहने लगा, समझ नहीं आई तुम्हें? जब मना किया है कि मेरे कमरे में बिना इजाजत के मत आया करो तो क्यों मुंह उठाए कमरे में चली आती हो? सारा जोर जोर से रोते हुए अपने कमरे में चली गई। वो छोटी 14 साल की बच्ची थी, इसीलिए इस तरह की बातों पर तवज्जो नहीं देती थी कि भाई के कमरे में दस्तक देकर जाना चाहिए। एक बार मैंने सब नाश्ता बनाकर जब अपनी सास को दिया तो मैंने उनसे बातों बातों में पूछ ही लिया कि अम्मा जान, रहीम बख्श भाई को सब रेलू कट्टा क्यों कह रहे थे? इसका क्या मतलब है? कि सुनते ही मेरी सास ने नाश्ता छोड़कर मेरी तरफ बड़ी अजीब सी नजरों से देखा। उनके चेहरे पर नागवारी सी आ गई और एकदम से नजरें चुरा ली और कहा कि बेटा तुमने कुछ खाया नहीं, कुछ खा लो, जाओ जाकर अपने लिए नाश्ता बनाओ और ऐसी बातों पर ज्यादा तवज्जो मत दिया करो।
چہرے پر ہر وقت بلا کی سنجیدگی ہوتی تھی. میں نے اسے کبھی بھی مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا. جبکہ بیلچا اور دوسرے اوزار جو کھیتوں میں کام آتے ہیں وہ تو ملک کریم بخش کے پاس بھی تھے، پر رحیم بخش کے اوزار کچھ الگ تھے. سچ تو یہ تھا کہ جیسے اس کا لمبا لمبا مونچھوں والا چہرہ تھا ویسے ہی اس کے لمبے لمبے اوزار تھے. میرا دل سوکھے پتے کی مانند کانپنے لگا اسے دیکھ کر. میں اور گھبرا کر مجھے ایک دم سے اس سے خوف آنے لگا. سنا تھا کہ جب رحیم بخش زمینوں پر جاتا ہے تو لوگ اس سے ڈر کر دور بھاگتے ہیں اور کوئی اس کی زمینوں کی طرف رخ بھی نہیں کرتا. اب تو میں رحیم بخش سے اور بھی دور دور رہنے لگی تھی کہ ایک دن اماں جان گھر پر نہ تھی، نہ ہی سارا گھر پر تھی. میں اکیلی ہی اس وقت گھر کے کاموں میں مصروف تھی. رحیم بخش دوپہر کا کھانا لینے گھر آیا تو جب اپنی امی کو گھر نہ دیکھا تو میرے پاس آ کر مجھے کہنے لگا، بھابھی جی مجھے دوپہر کا کھانا دے دیجیے. جب اس نے مجھ سے یہ بات بڑے ہی احترام سے کہی تو میرا دل اس کے لیے موم پڑ گیا کہ ہو سکتا ہے میں اس کے بارے میں کچھ سوچ رہی ہوں وہ غلط ہو. میں نے سب پرانی باتوں کو ذہن سے نکالا اور فٹافٹ اسے کھانا پلیٹ میں نکال کر دے دیا. اس نے جھٹ سے برتن پکڑے اور پاس پڑی چارپائی پر بیٹھ کر کھانے لگا. میں بھی اس کو بڑے غور سے دیکھ رہی تھی مگر اس نے اپنی نگاہیں نیچے رکھی. مجھے اس کا انداز اچھا اور کچھ بہتر لگ رہا تھا، جس سے میں یہ سوچنے لگی کہ رحیم بخش برا انسان نہیں ہے. ابھی میں یہ سوچ رہی تھی کہ گاؤں میں رحیم بخش کے بارے میں ایک اور افواہ اٹھی کہ رحیم بخش نے ایک لڑکے کو بہت ہی برے طریقے سے مارا ہے اور اس کی حالت بھی ٹھیک نہیں ہے. وہ لڑکا رحیم بخش کی زمینوں پر گیا تھا. جب رات کو ملک کریم بخش کے گھر پر آئے تو میں نے ملک کریم بخش سے پوچھا کہ آخر رحیم بخش بھائی کے ساتھ کیا مسئلہ ہے، وہ اتنی سی بات پر کیوں اتنا غصے میں آ جاتے ہیں. ملک کریم بخش کہنے لگا کہ قصور اس لڑکے کا تھا، کیوں ایک ریلو کٹے سے ٹکرایا، جانتا بھی ہے وہ کیسا ہے. ملک کریم بخش کے منہ سے ریلو کٹے کا میرے دماغ میں پھر وہی خیال آنے لگا. سب عورتیں شادی والے دن بھی رحیم بخش کو ریلو کٹا ہی کہہ رہی تھی. میں نے کہا، ملک کریم بخش گاؤں کی عورتیں بھی انہیں ریلو کٹا کہتی ہیں، وہ کیوں، اور وہ سب سے الگ الگ کیوں رہتا ہے. ملک کریم بخش نے میری بات کو کاٹتے ہوئے کہا کہ مجھے سب بہت ضروری کام سے جانا ہے، مجھے بہت نیند آ رہی ہے. یہ کہہ کر انہوں نے کروٹ بدلتے ہوئے آنکھیں بند کر لی اور اس طرح میرا تجسس بڑھتا ہی جا رہا تھا کہ کوئی بھی بتانے کو راضی ہی نہیں تھا کیونکہ سب رحیم بخش سے ڈرتے تھے. میں نے آہستہ آہستہ رحیم بخش کے سارے کام کرنے شروع کر دیے کیونکہ میرے دل میں خواہش جنم لے رہی تھی کہ آخر دیکھوں صحیح اس ریلو کٹے کو. اور حیران کن بات یہ تھی کہ وہ مجھے کچھ نہ کہتا. انہیں دنوں ملک کریم بخش کے ایک دوست کی چھوٹی بہن سے رحیم بخش کے رشتے کی بات چل رہی تھی کہ رحیم بخش نے گھر میں ادھم مچا دیا اور غصہ کرنے لگا اور کہنے لگا کہ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی ہے. یہ کہہ کر وہ گھر سے نکل گیا. میں رحیم بخش کو سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ آخر کار رحیم بخش کے ساتھ مسئلہ کیا ہے. اول تو جہاں بھی رحیم بخش کے لیے رشتے کی بات ہوتی تھی اس کے سخت مزاج کی وجہ سے کوئی بھی اپنی بیٹی اسے دینے کو تیار نہیں ہوتا تھا، اور اب اگر کوئی رشتہ ملا بھی تھا تو وہ انکار کر کے چلا گیا. وہ جس طرح سے گرجتا تھا میرا تو خون ہی خشک ہو جاتا تھا. اول تو مجھے زیادہ کام نہیں کہتا تھا لیکن جو کہتا تھا میں چپ چاپ خاموشی سے کر دیتی. میرا رویہ رحیم بخش کے ساتھ بہت اچھا تھا. میں کوشش کرتی تھی کہ اسے میری کسی بات پر غصہ نہ آئے. امی جان بیمار رہنے لگی تھی، اسی لیے اب دوپہر کا کھانا روزانہ رحیم بخش کو میں ہی دینے لگی. ملک کریم بخش اکثر مجھے ہی کہا کرتا تھا کہ رحیم بخش سے ذرا محتاط رہنا. ایک دن میرے محلے کی عورت ہمارے گھر امی جان کا پتہ لینے آئی تو جاتے ہوئے مجھے یہ کہہ گئی کہ تمہارا دیور رحیم بخش تو بہت وحشی ہے، اپنی زمین پر کسی کو رینگنے تک نہیں دیتا، وہ تو ریلو کٹا ہے. یہ کہہ کر وہ چلی گئی اور مجھے اس کی اس بات کا انداز بہت ہی برا لگا. جب لوگ رحیم بخش کے بارے میں باتیں کرتے تو مجھے بہت دکھ ہوتا. مجھے اس پر بہت ترس آنے لگا کہ آخر کار رحیم بخش بھی تو انسان ہی ہے، تھوڑا الگ طرح کا ہے لیکن وہ بھی تو ایک دل رکھتا ہے. میں اس کے ساتھ بہت ہی محبت اور شفقت سے پیش آتی اور جب وہ میرے حسن سلوک کو دیکھتا تو وہ بھی میرے قریب ہونے لگا. مجھے ان سب سے بہت خوشی ہونے لگی کہ اب رحیم بخش کی طبیعت میں بدلاؤ آ رہا ہے. میں نے سوچا کہ لوگوں کی باتوں کی وجہ سے ہی وہ ایسا ہو گیا ہوگا. اب تو میں نے ٹھان لی تھی کہ میں رحیم بخش کو ریلو کٹا کہنے کا راز معلوم کر کے ہی رہوں گی. ایک دن رحیم بخش میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ بھابھی جی آپ پراٹھا بہت مزے کا بناتی ہیں. ملک کریم بخش بھی شہر گئے ہوئے تھے. میں نے ایک ٹفن میں گرم گرم پراٹھا اور سالن ڈالا، ایک ہاتھ میں لسی کا ڈول پکڑے چادر اوڑھ کر گھر سے نکل پڑی اور رحیم بخش کی زمینوں کی طرف بڑھنے لگی. اس وقت دوپہر کے 3 بج رہے تھے. گرمی لو برسا رہی تھی. میں پسینے میں شرابور تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے ابھی رحیم بخش کی زمین پر پہنچی ہی تھی کہ کیا دیکھتی ہوں کہ رحیم بخش ایک بیری کے درخت کے نیچے چادر بچھائے بیٹھا ہے اور جو میں نے اس کے بعد دیکھا وہ دیکھتے ہی میرے ہوش اڑ گئے. میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. میں نے دیکھا رحیم بخش درخت کے نیچے بیٹھا کسی سے گفتگو کر رہا ہے اور ہنس رہا ہے، اور ایسا ہنستے ہوئے میں نے گھر میں اسے کبھی کسی سے نہیں دیکھا تھا. اس کی آنکھوں سے تو غصے کے انگارے ہی نکلتے تھے. رحیم بخش کسی سے باتیں کر رہا تھا، وہ میں دیکھ نہیں پا رہی تھی کیونکہ دوسرے درختوں سے وہ جگہ کچھ چھپی ہوئی تھی. مجھے لگا شاید رحیم بخش کسی لڑکی سے محبت کرتا ہے، اسی لیے اس نے اس رشتے سے انکار کیا تھا. میں نے سوچا ذرا آگے بڑھ کر دیکھوں تو کس سے باتیں کر رہا ہے. جب میں تھوڑا آگے بڑھی تو وہاں مجھے کوئی دکھائی نہ دیا. وہاں کوئی نہیں تھا. میں نے پوری آنکھیں پھیلا کر دیکھا لیکن وہ سامنے ہوا سے باتیں کر رہا تھا کیونکہ وہاں کوئی انسان بیٹھا نظر نہیں آ رہا تھا. نہ جانے رحیم بخش کس سے باتیں کر رہا تھا. آہستہ آہستہ رحیم بخش کے چہرے کی رنگت بدلنے لگی. اس کی آنکھیں سرخ ہونے لگی، پھر وحشت سے طاری ہونے لگی. رحیم بخش کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی. میں یہ منظر دیکھ کر بہت ہی ڈر گئی اور کپ کپانے لگی. میرے ہاتھ سے ٹفن گر گیا اور لسی کا ڈول بھی زمین پر گر گیا تھا اور میں وہی کھیتوں کی دوسری طرف جا کر چھپ گئی اور چھپ کر رحیم بخش کو دیکھنے لگی.
रहीम बख्श खड़ा हो गया। मैं एकदम खामोश खड़ी थी। मेरा दिमाग कुछ भी सोचने से माउफ हो चुका था। अभी थोड़ी देर बाद रहीम बख्श ने अपने औजार उठाए और हवा की तरह से चलते हुए पूरी जमीन की गंदम की कटाई शुरू कर दी। ये कोई आसान बात नहीं थी। रहीम बख्श बिजली किसी तेजी से कटाई कर रहा था। ऐसे लग रहा था रहीम बख्श नहीं हवा चल रही है, और इतनी तेजी से चल रहा था कि उसकी स्पीड हवा की तरह से तेज थी। उस वक्त उसके सामने कोई भी चीज आती तो उसके छुरे से कटकर पाश पाश हो जाती। वो कोई इंसान हो, वो उसे भी काट डाले। इसके काम की तेजी और रफ्तार देखकर मेरी अक्ल दंग रह गई। मैं आंखें झपकना भूल गई। मैं उसे समझ नहीं पा रही थी, जैसे कोई हवा चल रही हो। वो इतनी तेजी से कटाई कर रहा था और वो अपनी जमीन पर अकेला ही मौजूद था। वहां उसके साथ कोई भी मौजूद नहीं था। मैं ये देखकर हैरान ही रह गई और परेशान हालत में खड़ी थी कि पीछे से किसी ने आकर मेरे कंधे पर हाथ रखा और मैं एकदम चीख उठी। जब मैंने देखा तो मेरी सास वहां मौजूद थी और मुझे कहने लगी कि तुम मुझसे अक्सर पूछती थी ना कि रेलू कट्टा क्या होता है। रहीम बख्श पूरे गांव में मशहूर है कि वो अपनी जमीन की गंदों की काश्तकारी अकेले ही करता है, और वो इतनी तेजी से करता है कि किसी और की मदद की उसे जरूरत नहीं पड़ती, और ना ही वो किसी और को अपनी जमीन पर बर्दाश्त करता है। इसीलिए सब गांव वालों ने उसका नाम रेलू कट्टा डाल दिया है। रेलू कट्टा ऐसे ही शख्स को कहते हैं जो 10 लोगों जितना काम तेजी से अकेला ही कर जाता है। उसकी जमीन के पास जो बेरी दरख्त है, रहीम बख्श को उससे बहुत मोहब्बत है। मुझे पता है मेरे बेटे रहीम बख्श के साथ कोई और मसला है, इसलिए वो शादी से भी इनकार कर देता है। ऐसा लगता है उस दरख्त के पास उसे किसी से मोहब्बत है, जो वो शादी से हर बार इनकार कर देता है। मुझे अपने बेटे से बहुत मोहब्बत है और बहुत फिक्रमंद हूँ, पर मैं बेबस हूँ। ये कहकर मेरी सास गिड़गिड़ा कर रोने लगी। उस बेरी के दरख्त पर एक जिनजादी का बसेरा था जो रहीम बख्श पर आशिक हो चुकी थी, और जब वो खेतों में काम करता था तो उसमें एक ताकत भर देती थी जो उसे रेलू कट्टा बना देती थी। रहीम बख्श ने आज तक शादी नहीं की। शायद वो जिनजादी ही उसकी बीवी हो जिसने उसे रेलू कट्टा बना दिया।